सेक्रेटरी साहब, आपसे बात का आगाज़ करते हैं। तवील अरसे बाद मियाँ साहब आए हैं और हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की 77 साल तारीख में पहली बार एक साबिक DGI के ख़िलाफ़ जो है कार्रवाई हो रही है, उनको तहवील में लिया गया। उसके आफ्टर शॉक्स भी आ रहे हैं। आज भी कुछ गिरफ्तारियाँ हुई और कुछ और भी साहब का जो अफसरान को गिरफ्तार किया गया, लेकिन मियाँ साहब ने आज उनका कोई तस्करा भी नहीं किया पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान। देखिए, मियाँ साहब के बारे में आप जो कह रहे हैं वो एक कायद हैं, सुप्रीम लीडर हैं। उन्होंने खुद ही भी एक अपने जो आपने कहा कि जो याद नहीं कर रहे, उन्होंने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक बड़ी अच्छी बात उन्होंने की। उन्होंने कहा कि जी जो हो गया वो हो गया, अब हमें इन मसलों से निकलना है। वो माजी को जो है ना याद करते रहे, उन्होंने तारीख़ सबको दोहराई कि जी किस वजह से, किस तरह से एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को आप तनख्वाह ना लेने पर आप उन्हें जो है ना वो एक निकाल देते हैं। तो उसकी क्यों ऐसा क्यों होना है, क्यों कर रहा था वो बंदा, और वो भी आपको पता है किस तरह वो सारा। प्लस अब वो कहते हैं कि जी जो हो गया वो तो ठीक है, नाउ इट्स टाइम टू मूव अहेड। हम देखें, लोगों के पास मसले मसाइल हैं, लोगों के प्रॉब्लम्स हैं, लोगों की इश्यूज़ हैं, महंगाई है, हालात बहुत ज़्यादा फ्रेजाइल हैं। तो इन हालात में इस वक्त एक लीडर जो है वो ये नहीं सोचता कि यार मेरे साथ जो होना था ठीक है, वो एक हो गया, एक तवील जो है ना वो दास्तान है, एक दर्द भरी, लेकिन अब उससे आगे बढ़ना चाहिए। अब लोगों को जो है वो लोगों के मसले मसाइल से, पाकिस्तान को जिस तरह के कठिन इश्यूज से हम गुजर रहे हैं उनसे निकालना चाहिए, उसके बारे में सोचना चाहिए, कुछ प्रोडक्टिव, कुछ प्रोग्रेसिव अप्रोच रखनी चाहिए। चलिए, प्रोग्रेसिव अप्रोच रखनी चाहिए, जिस तरह वो कह रहे हैं बिजली के बिलों में रिलीफ देने की बात करें। लेकिन आज भी कुछ सवालात तो उनकी जांच में उठाए गए। उन्होंने कहा कि वो कौन लोग थे जिन्होंने एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के खिलाफ साजिश की, सजाओं का भी तस्करा किया। बात तो कर रहे हैं माजी की। देखिए, मैं यही तो कह रहा हूँ, उन्होंने एक तवील एक दास्तान सुनाई और वो उनका इशारा यकीनन इन्हीं की तरफ था, जो कि अब देखें ना, एक एहतसाब भी उनका हो रहा है। उन्होंने किस तरह से जो है ना वो एक इलेक्टेड हुकूमत को गिराई बल्कि, और वो जब PDM के आपके देखें ना जो जलसे होते तो तब भी वो ये नाम ले रहे थे, वो यही कह रहे थे कि जी ये दो लोग हैं जिसकी वजह से। फिर उन्होंने आगे एक अपनी जर्नी का भी बताया कि जिस वक्त हुकूमत जब मौजूद थे तो उसमें 5% जो है ना 5.5% आपकी इंटरेस्ट रेट था, 2% इन्फ्लेशन थी, तो एक अच्छा दौर था। बिजली जो है ना वो उन्होंने मिसाल दी कि जी बिजली की जो है ना वो बड़ी एवरीबडी वाज एबल टू पे देयर बिल्स। आजकल तो वो हालात क्यों पैदा किए गए? लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पे कह रही है कि उनके दौरे हुकूमत में 16 रुपये का यूनिट था। ये तो जो PDM आपके 2 साल 16 माह पहले और अभी इसी हुकूमत ने सारा जो है वो महंगा किया। चले इस पर मजीद भी बात करेंगे। शर्मिला साहिबा, एक अच्छा टाइम था मियाँ साहब के लिए, तवील अरसे बाद आए। उनका जो एक मौक़िफ़ था, जो क्लेम कर रहे थे कि उनकी गवर्नमेंट को टॉपल किया गया, उनके खिलाफ साजिश हुई, उनको घर जाना पड़ा, मुझे क्यों निकाला, GT रोड, तस्वीर भी चलाते रहे, बात करते, लेकिन आज किसी का नाम नहीं लिया उन्होंने। हालांकि जो बाजी में कहते रहे हैं, अब वो बातें जो है सबके सामने आ चुकी हैं। जी शुक्रिया आदिल साहब। देखें जी, मियाँ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर मैं क्या तबसरा करूं। कुछ सवालात जो वो हमेशा पूछते हैं अपने हवाले से, वो उन्होंने आज दोहराए हैं। बेशक नाम ना लिए हों, लेकिन मैं समझती हूँ कि अब माजी से निकल के आगे की जानिब देखना चाहिए। उनकी साहबजादी वज़ीर आला पंजाब हैं, पंजाब की भाग दौड़ PMLN के हाथ में है, मुल्क के वज़ीर आज़म का ताल्लुक़ PMLN से है, शहबाज शरीफ साहब हैं। मुल्क इस वक्त बहुत ही नाजुक दौराहे से गुज़र रहा है, मुल्क में मईशत बेहाल है, सियासी इस्तेहकाम इलेक्शन होने के बावजूद अभी तक नहीं आ सका है, बहुत सारे मसाइल हैं। और जिसका जिक्र उन्होंने ख़ुद भी किया कि डॉलर का रेट है, बिजली के बिल है, आटे की कीमत है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो एक आम आदमी को बराह रास्त मुतासर करती हैं। मुश्किल तरीन बजट मैं समझती हूँ पाकिस्तान के अंदर इस वक्त आया है, जिसने मज़ीद जो वो तबका जो पहले ही टैक्स दे रहा था उस पर मज़ीद और बोझ डाल दिया। लोग परेशान हैं, पाकिस्तान से ब्रेन ड्रेन हो रहा है। जो पढ़ा लिखा तबका है, प्रोफेशनल्स हैं, वो पाकिस्तान छोड़ के जा रहे हैं। देयर आर सच सीरियस इश्यूज। इसके जो छोड़कर जा रहे हैं वो एक अलग मामला है। जो विद इन पाकिस्तान रहते हुए इंटरनेट के जरिए अपना काम कर रहे थे, उनको भी मुश्किलात है, इस पर बात करेंगे। लेकिन ये बताइएगा, आज प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो नजर नहीं आए। हमने आपको बताऊं जी कंटिन्यू कीजिएगा। आपने बड़ी अच्छी बात करी। ये जो चंद दिनों से ये जो इंटरनेट के इश्यूज आ रहे हैं, इसमें ऑलरेडी ये जो एक तज्जिया आ रहा है और जो एक एस्टिमेट आ रहा है कि $5 बिलियन का इस पे नुकसान हो सकता है बिजनेसेस को और पाकिस्तान को। बहुत सारे ऐसे ऑनलाइन बिजनेसेस हैं, ई-कॉमर्स हैं, लोगों को तकलीफ़ हो रही है। मज़ीद जो है, जो एक तबका चल रहा था जो कहीं से थोड़ा बहुत कमा लेता था, वो भी मुतासर हो रहा है। तो इस तरीके से
ایک جسے کہتے ہیں نا کہ آپ کو ایک اندھیرے کنویں میں دھکیلا جا رہا ہے. مطلب اٹس فرسٹریٹنگ, سم ٹائمز اٹس فرسٹریٹنگ فار اس پارلیمنٹیرینس آلسو. ہم بیٹھے ہوتے ہیں پارلیمان میں, لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں کہ یہ کیوں ہو رہا ہے, اور ہمارے پاس شاید اس کا جواب نہیں ہوتا, بیکاز وی آر سیلوز ڈونٹ نو کہ یہ کیوں. مطلب پہلے ٹویٹر بین ہوا, اس کے بعد اب جو سوشل میڈیا ہے, واٹس ایپ ہے, یہ چیزیں ہیں یہ بند ہو رہی ہیں. واٹس ایپ پہ دیکھیں ڈاکٹرز کی پرسکرپشنز آتی ہیں, لوگ رابطے کرتے ہیں ایک دوسرے سے. ایمرجنسی کے اندر ایک میڈیم تھا جسے آپ رابطہ کر سکتے تھے. بہت سارے ایشوز ہیں, اور وہ مطلب آپ گھر سے باہر نکلیں تو آپ ایک طریقے سے مفلوج ہو کے رہ جاتے ہیں, بیکاز انٹرنیٹ ڈسٹرپشنز ہیں اور جواب کسی کے پاس نہیں ہے. تو نہیں, آپ کے ووٹوں سے حکومت قائم ہے, آپ کے ووٹ سے ہی پرائم منسٹر بنے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح سے شاید آپ لوگوں کا رابطہ نہیں ہے حکومت کے ساتھ. بجلی کے معاملات تھے, یہ صرف پنجاب کا معاملہ نہیں ہے, آپ کو کے پی میں نظر آتا ہے, آپ کو سندھ میں نظر آتا ہے, بلوچستان میں نظر آتا ہے. مطلب ہر جگہ لوگ بجلی کے بلوں سے ہیں تنگ ہیں, اس کی پرائس بہت زیادہ ہو گئے. تو آج پنجاب کے حوالے سے میاں صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, تو کیا اچھا نہ ہوتا کہ پرائم منسٹر آپ کے ساتھ ہوتے, ایک ساتھ مل کے کوئی کنسنسس ہوتا کہ صرف ایک صوبہ نہیں پورے ملک کے جو لوگ ہیں ان کو ریلیف ملتا؟ جی بالکل, آپ بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے پاکستان صرف پنجاب نہیں ہے, اور عوام صرف پنجاب کے نہیں ہے. ہمارے لیے ہر صوبے کا شخصیات لوگ ایک برابر ہیں, ہم پاکستانی ہیں. اگر کسی ایک صوبے کو ریلیف دیا جا رہا ہے تو وہ کسی اور صوبے کی ایٹ دا کاسٹ آف کسی اور صوبے کے نہیں دینا چاہیے. سندھ کے لوگ بھی متاثر, بجلی کے بل تو آپ یقین کریں کہ کوئی نہیں دے پا رہا ہے. نو بڈی از ایبل ٹو پے دوز الیکٹریسٹی بلس. لاکھوں کے روپے کے تعداد کے اندر وہ بلز آ رہے ہیں, اور یہ اس لیے آ رہے ہیں کیونکہ آپ نے آئی پی پیز کے ساتھ فالٹی ایگریمنٹس کیے ہوئے ہیں, آپ کے ڈسکوز نااہل ہیں, کرپشن میں گرے ہوئے ہیں, نااہلی ہے ان کی, انکمپٹنس ہے. بجلی چوری آپ نہیں روک پا رہے, یہ ایک میں نے تو نہیں روکنی نا بجلی چوری, آپ نے تو عادل صاحب نہیں روکنی بجلی چوری, یہ اداروں کا کام ہے. ایف بی آر کے چیف کہتے ہیں کہ جی 6 ٹریلین کا ٹیکس لیپس ہے, تو جی آپ ہمیں کیوں بتا رہے ہیں؟ یہ تو آپ کا کام ہے نا یہ لیپس روکنا. ہم تو جو تنخواہ دار طبقہ ہے, جو ایٹ سورس ہمارا ڈیڈکٹ ہو کے آتا ہے ٹیکس, ہم تو دے رہے ہیں نا, اور ہم پہ ہی بوجھ ڈالا جا رہا ہے مزید ٹیکسز کا. پھر انڈائریکٹ ٹیکسز کے اندر آپ نے ہر چیز پہ 18% ٹیکس لگا دیا ہے, وہ مزید مہنگی ہو گئی ہیں. ایک عام آدمی تو, اور کیا متوسط طبقے کے لوگ جو ہیں وہ بھی پریشان ہیں کہ کس طریقے سے گزر بسر کریں. یہ جو پریشانیاں آپ بتا رہی ہیں, جو یہ مسائل آپ لوگ بیان کر رہے ہیں, ڈیفینیٹلی آپ کی ملاقاتیں ہوتی ہوں گی, آئینی عہدے بھی آپ کے پاس ہیں. تو میں نے پہلے بھی کہا کہ آپ کے ووٹوں سے حکومت قائم ہے, تو حکومت کو آپ بتاتے نہیں کہ یہ مشکلات ہیں, اس میں آپ لوگ ذرا مل کے کوئی کام شام کریں تاکہ عوام کو ریلیف ملے. اور چلے پنجاب ان کا ووٹ بینک تھا, ان کا ہوم گراؤنڈ تھا, وہاں پہ انہوں نے ریلیف دے دیا. سندھ میں بھی آپ کچھ اس طرح کا کوئی پروگرام ہے کہ ایک عام آدمی کو وہاں ریلیف ملے بجلی کے حوالے سے خصوصاً؟ دیکھیے جی, ہمارے تو منشور کے اندر شامل تھا کہ ہم نے کہا تھا کہ جب اگر ہماری حکومت آتی ہے, اگر وزیر اعظم بلاول بھٹو زرداری صاحب ہوتے, تو ہم تو پورے پاکستان کے لیے بات کرتے, ہم صرف اپنے صوبے کے لیے بات نہیں کرتے. کہ ہم نے کہا تھا کہ 300 یونٹ سے کم جو بجلی استعمال کر رہا ہے اس کو ہم فری بجلی دیں گے, اور سولر انرجی کی طرف جائیں گے, جو ہم نے کام سندھ میں بہت پہلے سے شروع کر دیا ہے. اس طریقے سے جب پریزیڈنٹ زرداری صاحب بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی SIUT میں نے بلوچستان میں بھی بنانا ہے, میں نے پنجاب کے اندر بھی بنانا ہے. ہم صرف اپنے صوبے کی بات نہیں کرتے. یہ جو ایک صوبائی تعصب کریٹ کیا جا رہا ہے, یہ میں سمجھتی ہوں غیر مناسب ہے. پورا پاکستان میں عوام ہے.